छत्रपति शिवाजी पर किसी एक कौम की उजारदारी सही नहीं। शिवाजी एक मुहिब वतन हुक्मरान। शिवाजी ने कभी मुसलमानों के साथ तासुब नहीं किया। शिवाजी के नाम पर फिरका वाराना मुनाफरत नाकाबिल बर्दाश्त। शिवा जयंती को लेकर ज़िले नारायणपेट में मुस्लिम नौजवानों पर हमले की सख्त मजम्मत। आज महबूब नगर में मोहम्मद तकी हुसैन तकी सीनियर सहाफ़ी व कन्वीनियर महबूब नगर मिली कौंसल, हाफिज़ इदरीस सिराजी, कायद बीआरएस मोहम्मद मुकरम अली, मतीन कायद कन्वीनियर मिली कौंसल व दिगर ने एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में लाया। इस मौके पर मोहम्मद तकी हुसैन तकी ने सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए कहा कि आज कुछ सियासी जमातें और हिंदू बुनियाद परस्त तंजीमें शिवाजी को मुखालिफ मुस्लिम हुक्मरान बताकर अजीम मुहिब वतन हुक्मरान की शख्सियत को मस्ख करने की मज़मूम कोशिश कर रहे हैं, जबकि शिवाजी ने भी मुसलमानों की मुखालिफत नहीं की बल्कि इनका इख्तिलाफ मुग़ल हुक्मरानों से और इनके मददगारों से था। चूँकि मुग़ल मरहटवाड़ा पर कब्ज़ा करने की नीयत से इलाक़े पर हमला आवर थे और इस शिवाजी महाराज ने इस इलाक़े में मुग़लों के ख़िलाफ़ मज़ाहमत की और स्वराज का ऐलान किया, जिसके तहत इन्होंने मुग़ल हमलावरों इनके हमदर्द सूबेदारों के ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया। लेकिन तारीख़ ऐसा कहीं भी दर्ज नहीं की कि शिवाजी ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया हो, इसको इलाक़े के बाहर निकालने की कोई मुहिम चलाई हो। मोहम्मद तकी हुसैन ने नारायणपेट ज़िले के दामरगद्दा मंडल के एक मौज़े मकन में पेश आए इस वाक़े की मजम्मत की, जिसमें शिवाजी जयंती के नाम पर मस्जिद पर परचम लहराने की मज़मूम कोशिश की गई और मुकामी मुस्लिम नौजवानों की जानिब से एतराज़ पर इन पर हमला किया गया। मोहम्मद तकी हुसैन ने कहा कि शिवाजी ने तो मस्जिदें तामीर करवाई, दरगाहों को अपने ख़जाने से अखराजात दिए, एराज़ का एहतमाम करवाया और तो और तारीख़ लिखने वालों ने यह भी लिखा है कि न सिर्फ शिवाजी बल्कि इनके अजदाद मुसलमानों के दिलदादा थे, मुस्लिम औलिया अल्लाह के मुतक़द थे। यही वजह थी कि शिवाजी के दादा जो इलाक़े के मारूफ वली अल्लाह हज़रत शरीफ शाह रहमतुल्लाह अलैह के मुतक़द थे, इन्होंने अपने दोनों बेटों के नाम इन वलीउल्लाह के नाम से मंसूब करते हुए शरीफ जी और शाह जी कहा, जिसमें शाह जी शिवाजी के वालिद थे। मौरिख़ीन ने यह भी लिखा है कि शिवाजी अपने इलाक़े में एक वली अल्लाह हज़रत याक़ूत बाबा के मुतक़द थे और वह जब किसी मुहिम जोई पर जाते होते तो हज़रत याक़ूत बाबा से मुलाकात करते हुए और कामयाबी के लिए दुआ की दरख्वास्त करते। तकी हुसैन ने बताया कि ये मशहूर है कि अपनी सल्तनत में आने वाले सभी मारूफ आस्थानों को रोशनी और देखभाल के लिए शिवाजी अपने ख़जाने से रकम मख्तस किया करते थे। इन कायदीन ने अफसोस का इजहार किया कि कुछ सियासी जमातें और तंजीमें शिवाजी का नाम लेकर समाज में नफरत घोलने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी तारीख़ उन्हें इजाज़त नहीं देती और शिवाजी पर किसी एक कौम या तबके की उजारादारी नहीं चल सकती। मोहम्मद तकी हुसैन ने कहा कि मुसलमानों को बतौर मुहिब वतन जितने अजीज़ हज़रत टीपू सुल्तान हैं, उतने ही अजीज़ छत्रपति शिवाजी भी हैं। मज़कूरा कायदीन ने मुतल्लिक़ा पुलिस ओहदेदारों से अपील की कि नारायणपेट में पेश आए वाक़े के खातियों को कैफ़र किरदार तक पहुँचाएँ। इस मौके पर मोहम्मद मिसबाउद्दीन, मोहम्मद फ़हीम व दीगर मौजूद थे। शिवाजी जयंती के नाम पर नारायणपेट ज़िले के दामरगद्दा मंडल के एक मौज़े में 11वें परचम को लहराने के ज़िद पर जो वाक़या पेश आया है और जिसमें मुस्लिम नौजवानों पर फ़िरक़ा परस्त अनासर की जानिब से हमला किया गया है, उसकी हम सख्ती से मज़म्मत करते हैं। महबूब नगर मिली काउंसिल की जानिब से सख्ती से मज़म्मत करते हैं और हम मकामी पुलिस अहदेदारों से ये ख्वाहिश करते हैं कि क़ादियों के ख़िलाफ़ फ़िलफ़ौर कार्रवाई करते हुए उन्हें कैफ़र किरदार तक पहुँचाएँ, वरना महबूब नगर मिली काउंसिल किसी भी सतह के एहतजाज के लिए तैयार है। हम आज अपनाए वतन को ये पैगाम देना चाहते हैं कि छत्रपति शिवाजी जो एक अजीम मुहिब वतन थे, उनके नाम पर आप फ़िरक़ा वाराना मुनाफरत फैलाना छोड़ दें, क्योंकि शिवाजी एक मुहिब वतन होने के साथ साथ उन्होंने अपनी हुकूमत में, अपनी रियाया में जो मुसलमान थे उनकी पूरी तरीके से परवाह की, उनकी हिफाजत की, उनकी इबादतगाहों की तामीर करवाई, उनकी सल्तनत में जो दरगाहें आती थी उनके एराज़ अपने सरकारी ख़जाने से करवाए और तो और ख़ुद शिवाजी महाराज खुद मुस्लिम औलिया अल्लाह के मुतक़द थे। मौरिख़ीन ने तारीख़ में लिखा है कि शिवाजी जब कहीं भी मुहिमात पर जाते थे, यानी कि जंगों पर जाते थे, तो वो उनके इलाक़े में मौजूद हज़रत याक़ूत बाबा रहमतुल्लाह अलैह के पास पहुँचकर उनसे दरख्वास्त करते दुआ के लिए और ये कहते हैं कि उनकी कामयाबी के लिए दुआ करें।
اس کے علاوہ شیواجی مہاراج کے دادا بھی اولیاء اللہ کے معتقد تھے. وہ مراٹھواڑہ علاقے کے مشہور ولی اللہ شریف شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے معتقد تھے. انہوں نے اپنے بیٹوں کا نام شریف جی شاہ جی رکھا، جس میں شاہ جی شیواجی کے والد کا نام ہے. اس طرح یہ خاندان مسلمانوں کا چاہنے والا خاندان تھا. مسلمانوں کی جو سو مسلمانوں کے ساتھ عقیدت مندی کے ساتھ رہتا تھا، اور اس کو شیواجی اسلام کی بہت پرواہ کرتے تھے، اسلام کی بہت قدر کرتے تھے. تاریخ گواہ ہے شیواجی کی فوج میں 60,000 مسلم فوجی رہا کرتے تھے. اس کے علاوہ شیواجی کی جو بحریہ تھی، اس بحریہ کے کماندار بھی ابراہیم خان جیسے کماندار ان کے ہاتھ میں تھی. اور شیواجی کا جو توپ خانہ تھا وہ سارا کا سارا توپ خانہ مسلم توپچیوں کے حوالے تھا. اس کے علاوہ شیواجی مہاراج کا جو شخصی محافظ دستہ تھا، اس میں بھی ہمارے کافی مسلمان اس میں موجود تھے. اور ان کے سب سے عزیز سرداروں میں ایک سردار جس کا نام ابو صدیق یا صدیق کچھ نام ہے، پر وہ تھے. جس طرح وہ شیواجی کی حکومت میں اور شیواجی کی طاقت میں مسلمانوں کی طاقت شامل تھی، اور ان کی حکومت میں جو مسلمان تھے، ان کی سلطنت میں وہ مسلمان ہمیشہ سے شیواجی کی تائید کیا کرتے تھے. شیواجی کا اختلاف اگر تھا تو صرف مغلوں سے تھا. شیواجی نے کبھی مسلمانوں کے خلاف اختلاف کا اظہار نہیں کیا، نہ کبھی اپنی ریاست سے مسلمانوں کو دور کرنے کی بات کہی. ان کا اختلاف صرف مغلوں سے تھا، کیونکہ مغل حکمران اس وقت ملک کی سرحدیں مختلف ریاستوں میں بٹا ہوا تھا، اور ہر ریاست کی الگ سرحد ہوا کرتی تھی. تو مغل دوسری ریاست سے مراٹھواڑے پر حملہ آور ہوئے، تو انہوں نے شیواجی نے مغلوں کو حملہ آور کہا. انہوں نے مسلمانوں کا حملہ آور نہیں کہا، مغلوں کا حملہ آور کہا. اور مغلوں کے خلاف انہوں نے مہم جوئی کی. اور جو لوگ مغلوں کا ساتھ دیتے تھے، جو مغلوں کے لیے مقبری کرتے تھے، ان کے خلاف وہ سخت طریقے سے پیش آتے تھے. لیکن کبھی بھی شیواجی مہاراج نے مسلمانوں کے خلاف کبھی کوئی زہر افشانی نہیں کی، نہ ہی ان کی عبادت گاہوں کے خلاف کوئی کارروائی کی، اور نہ مسلمانوں. کل نارائن پیٹ ضلع میں شیواجی مہاراج کی جینتی کے موقع پر جو زہر پھیلانے کی کوشش کی گئی، اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. حکومت سے، پولیس سے، ایس پی سے اور کلکٹر صاحب سے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جو یہ ناپاک کوشش کر کے سامان میں زہر گھولنے کی کوشش کی ہے، ان لوگوں کو فوراً گرفتار کرے، اور قانون کے تحت جو ان کو سزا ملتی ہے فوراً ان کو سزا دی جائے، ان کے خلاف FIR درج کیا جائے. کیونکہ آنے والے 2024 میں MP الیکشن ہے. اس تناسب سے جو ہے، اس وجہ سے ایسے حالات پیدا کر تلنگانہ کے ایک پیسفل ماحول، جو ہندو مسلم ہمیشہ تلنگانہ میں اور خاص کر محبوب نگر ضلع میں امڑی ڈسٹرکٹ میں جو مسلمان اور ہندو میں بھائی چارہ ہے، اس بھائی چارے کو ختم کرنے کے لیے یہ RSS اور زہریلی تنظیموں کی کوشش ہے. فوراً اس پر روک لگا کر ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرنے کی ضرورت ہے. اور شیواجی مہاراج جو ایک سیکولر بادشاہ تھے، اپنے حکومت اپنے اقتدار کے دور میں ان کے ساتھ بہت سارے مسلم سپاہی وغیرہ تھے. جس طرح ٹیپو سلطان ایک آئیڈیل ہے مسلمانوں کے لیے، اسی طرح وہ بھی ایک اچھے بادشاہ ہونے کے لیے وہ بھی ایک آئیڈیل ہے. لہذا ان کے نام پر، ان کا نام کو استعمال کر زہر پھیلانے کی جو کوشش کر رہے ہیں، یہ غلط ہے. سماج میں اس کا برا میسج جائے گا. لہذا محبوب نگر کے مسلمان ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں حکومت سے کہ آپ آج کانگریس حکومت اگر اقتدار میں آئی ہے تو تلنگانہ کے